औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छठी जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज हम पढ़ेंगे सबक स्वामी विवेकानंद का दूसरा हिस्सा। देखो बच्चों, गोडनेथ कर तह क्लियर ये दूसरा हिस्सा क्या गो। युस ये सबक स्वामी विवेकानंद अत 3 पेज 3 सफ ठीक है। 1.5 सफ पर्नो मे तह रात तो तमिक क्वेश्चन तक वो 1.5 सफ ये पढ़ना बह आज तो बे करना पत अमिक क्वेश्चन। बस इतना ही है, पहला हिस्सा और दूसरा हिस्सा। बहुत दपान तुम मा गो परेशान या कन्फ्यूज मा ग पहला हिस्सा ये दूसरा हिस्सा क्या ठीक है। देखो बच्चों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस सबक को पढ़ेंगे ठीक है, जो हमें आज पढ़ना है। हाँ, इसको पढ़ेंगे, इसकी बुलंद खवानी करेंगे ताकि पारनस मज मा गस परेशानी या यम मुश्किल अल्फाज आसन तिहुंद मानी लिखो। यह बह प्रत सात तह वनान ताकि तह गि जहन नशीन। तो तुम करो पन्ने उर्दू किताब हूँ सफ नंबर 45। तो सबसे पहले मैं ये बुलंद आवाज में पढ़ूंगा और आपको अपनी किताब की तरफ नजर रखना है ठीक है। स्वामी विवेकानंद को रामाकृष्ण मिशन का बानी कहा जाता है। उन्हीं की कोशिशों से मगरबी दुनिया बिलखुसूस अमेरिका और यूरोप को विदानियत, देखो यहाँ मैंने पहले ही विदानियत लिखा है, हिंदू के फलसफे ठीक है, और योगा के हिंदुस्तानी फलसफों से शनासाई हो गई। देखो यहाँ शनासाई हम लिखेंगे, ये मैंने नहीं लिखा है शनासाई के लफ्जी माने है वाकफियत होना। और एक है यहाँ योगा के लफ्जी माने है शामिल होना, मुत्तहिद होना ठीक है। ये मजहबी हिंदू इज़मस मज अत वारिया खास अहमियत ठीक है। इतना ही नहीं, बैनुल मज़ाहिब आग ही का बेड़ा उठाने का सहरा भी उन्हीं के सर जाता है। बैनुल मज़ाहिब मुख्तलिफ मजहबों के दरमियान, और आग ही के लफ्जी माने है इल्म, जिससे 19वीं सदी के इख्तिताम पर हिंदुइज्म एक आलमी मजहब के तौर पर उभरने में कामयाब हुआ। जदीद हिंदुस्तान में हिंदू मत के अहयाए नाव के लफ्जी माने है नई जान डालना, अहयाए नाव नई जान डालना ठीक है, के लिए स्वामी विवेकानंद की कोशिशों को खास अहमियत हासिल है। विवेकानंद के रूहानी गुरु के लफ्जी माने है, यहाँ मैंने नहीं लिखा है रूहानी उस्ताद, गुरु के माने है उस्ताद। रामाकृष्ण ने उनको सिखाया था कि तमाम मज़ाहिब सच्चे हैं और इंसानियत की खदमत ही खुदा की बड़ी इबादत है। अपने गुरु की वफात के बाद विवेकानंद तवील सफर पर निकले। तवील के लफ्जी माने यहाँ मैंने लिखा है लंबा, और बस्ती बस्ती घूम कर लोगों की हालत का अपनी आंखों से मुशाहिदा किया ठीक है। उन्होंने अमेरिका और यूरोप का सफर भी किया और वहां लोगों के सामने हिंदू मत का फलसफा बयान किया। विवेकानंद ने अपने नजरियात की बुनियाद विदानियत, जो मैंने आपको पहले ही बताया है, हिंदू के फलसफे विदानियत पर रखी। उन्होंने अपने पैरोकारों को हिदायत की कि वो पाक दिल और पाक नजर होकर रहें और खुद गर्जी और लालच को छोड़ दे। उन्होंने इंसान साजी, यहाँ मैंने लिखा है इंसान साजी, इंसान बनाना को अपना मकसद करार दिया। अपनी गैर मामूली सलाहियतों और इल्मी व अमली सतह पर अपनी बेलूस कोशिशों की बदौलत उनको जदीद हिंदुइज्म में सबसे ज्यादा बाअसर शख्सियत माना जाता है। उन्होंने हिंदुस्तान और इससे बाहर हिंदू मत के अंदर एक नई रूह फूंक दी। उन्होंने हिंदू मत के तमाम फिरकों के लफ्जी ये जो फिरको है ये फिरका की जमा है, और दुनिया के तमाम मज़ाहिब को एक ही मंजिल तक पहुंचाने वाले रास्ते करार दिया। उनके खुतबात पर मुश्तमिल कई किताबी मंजर आम पर आ चुकी है और दुनिया भर में शौक से पढ़ी जाती है। देखो बच्चों, ये इस दूसरे हिस्से की बुलंद खवानी है, और इसमें जो अल्फाज मुश्किल अल्फाज मोटे अल्फाज निकले हैं उनके भी माने मैंने लिखे हैं। वो कर बह काम अथ युसान में तह पर्नो कशिर पे तार बह तह फिक्र यह युस तह मे अमि ब्रोह पर्नो
تو سہ تہ آمت سہ پرنٲے مےٚ کتھ تومت کہ سا یہ مےٚ نتیجس منٛز واریاہن لُکن کُس زندگی ہٕنٛز فکر تو روحانی سطحس پر اکھ نوٚو انقلاب گوٚو یہ سا برپا سوامی وویکانند سۭتۍ تو آز پرو آز یُس أسۍ پوٚر یعنی سوامی وویکانند ہسا چھُ راما کرشنا مشنُک بانی تہِ کیٛاہ گوٚو راما کرشنا اوس اکھ سنت اکھ یوگی اکھ یعنی بوٚڑ بار یوگی اکھ تو اہلِ بنگالس منٛز سا ٲسۍ کیٛاہ کران تٔمۍ سٕنٛدِس شاگردس یُس تٔمۍ سُنٛد شاگرد وویکانند تٔمۍ ہسا کٔر کٲم کیٛاہ کٔرٕن رام کرشنا مشنٕچ بنیاد ہسا ترٲو تٔمی تۄہہِ اگر تۄہہِ کانٛہہ وَنہِ راما کرشنا مشن کی بنیاد کس نے ڈالی آپ کو یہی لکھنا ہے راما کرشنا مشن کی بنیاد سوامی وویکانند نے ڈالی یہ گو راما کرشنا یہ دپان تٔمۍ سٕنٛدیو کوشش سۭتۍ وویکانندنیو کوشش سۭتۍ ہسا مغربس منٛز بالخصوص امریکہس منٛز یورپس منٛز یم تہِ ہسا کیٛاہ ٲسۍ ہندوازمٕکۍ فلسفہٕ ٹھیک چھا ہندوازمٕکۍ فلسفہٕ یم ٲسۍ تمن ہسا تہنٛز واقفیت ہسا کٔرٕن لُکن نِش واقفیت یُتُے یوت نہٕ یہِ بلکہ یم ہسا مختلف مذہبن منٛز مختلف مذہبک درمیان یم تہِ یہ سا کینٛہہ مطلب مسلہٕ ٲسۍ یا علمُک مسلہٕ اوس یہِ ہسا سورُے ہسا کوٚر کٲم یہِ ہسا تُل سورُے أمۍ کُس یہِ ہسا چھُ أمۍسٕے پلس پوائنٹ میلان کس وویکانندس یعنی 19ویں صدی کے اختتام پر ییٚلہِ 19ویں صدی مۄکلے دپان ہندوازم ہسا بنیو اکھ بوٚڑ مذہب اُبرِتھ ہسا آو سُہ برونٛہہ کُن بوٚڑ مذہب ہسا بنیو پتہٕ چھُ جدید ہندوستانس منٛز یُس اتھ نوٚو جان دیُت سُہ دیُت کٔمۍ سُہ ہسا چھُ تمیُک یہ ہسا چھُ فٲیدٕ چھُ میلان سوامی وویکانندس یعنی سوامی وویکانند کیٛاہ چھُ تیٚلہِ بہترین شخصیت سوامی وویکانندٕچ یہ ہسا چھُ تٔمۍ سُنٛد روحٲنی کُس استاد راما کرشنا دپان راما کرشنا ہسا ووٚن سوامی وویکانندس دوٚپنس ساروی کھۄتہٕ بہترین انسان گوٚو سُہ یُس انسانیتٕچ کیٛاہ کرِ قدر کرِ تہٕ پتہٕ ہسا ییٚلہِ سُہ گُزریو تہٕ بیٚیہِ دوٚپنس سٲری مذہب ہسا چھِ پٔزۍ کیٛاہ چھِ پٔزۍ پتہٕ ییٚلہِ ہسا تٔمۍ سُنٛد یعنی راما کرشنا گُزریو پتہٕ درٛاو سوامی وویکانند طویل سفرس پٮ۪ٹھ تٔمۍ ہسا کوٚر کٲم تٔمۍ ہسا تور فکرِ کۄمن تٔمۍ ہسا تور تِمن یہ ہسا یمن لُکن ہسا تور تِمن فکرِ کانٛہہ فکرِ تور نہٕ کہِ یہِ تور نہٕ فکرِ کہِ ہندوازم کیٛاہ سا چھُ تہٕ لہذا تٔمۍ ووٚن لالٕچ ترٲیِو سا یم تٔمۍ سٕنٛدۍ پیروکار ٲسۍ سوامی وویکانند سٕنٛدۍ پیروکار دوٚپنکھ لالٕچ ترٲیِو یہ سا یہ خود غرضی ترٲیِو ساروی کھۄتہٕ بہترین ہسا چھُ کیٛاہ کرُن انسان سازی یعنی انسان بنُن ساروی کھۄتہٕ بہترین ہسا چھُ انسان بنُن بس سُے ہسا گوٚو تہٕ لہذا یم تہِ اتھ منٛز فرق وغیرہ چھُ یِم کٔرِو سٲری ختم تہٕ تٔمۍ سٕنٛدۍ خۄطبات تہِ آز تہِ چھِ تٔمۍ سٕنٛز کِتاب سوامی وویکانندٕنۍ یم ہسا آز تہِ چھُ یِوان یہ سا یہ یم ہسا آز تہِ شوقہٕ سان چھُ پران اتھ منٛز درٛاے سوال زٕ اکھ چھُ راما کرشنا مشن کا بانی کس کو مانا جاتا ہے یہ وون میں تۄہہِ وویکانند نے اپنے نظریات کی بنیاد کس فلسفے پر رکھی انشاءاللہ الرحمن یہ سوال کل کریں گے باقی شکریہ السلام علیکم ورحمۃ